अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर और आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के साथ इस वक्त जो सूरत हाल है पाकिस्तान की, वो रोज़ बरोज़ पेचीदा हो रही है। इस्तंबुल मुज़ाकरात अफ़गान तालिबान रजीम के साथ जो नतीजा खेज साबित नहीं हो सके, उसके बाद से अफ़गान जो तालिबान काबुल पे हुक्मरान हैं, उन्होंने पाकिस्तान के साथ तजारत बंद करने की धमकी दी और एक तरह से हमें दुश्मन के तौर पे वहाँ से अब देखा जा रहा है अल ऐलान। ये बात अब सिर्फ जो आप निचली सतह पे नहीं देख सकते, जो अफगान हुक्मरान हैं, जो काबुल रजीम है, ये मैं उनकी बात कर रहा हूँ। पाकिस्तान के पास ऑप्शंस क्या हैं? देखें, दहशतगर्दी तो ख़त्म नहीं हो रही और यही मेन वजह बनी है। वाना कैडेट कॉलेज देख लें, फिर इस्लामाबाद में जो कचहरी ब्लास्ट हुआ है, खुदकुश हमला हुआ, और उसके ताने बाने बराह रास्त अफगान तालिबान और अफगानिस्तान से जुड़े हुए हैं। कोई इसमें दो राय नहीं है। इसी सारी सूरत हाल पे हम बात करते हैं। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी और तर्जियाकार सलमान अली मौजूद हैं। वेलकम टू द शो। सलमान साहब, ठीक है, ऐसे माहौल में जब मुज़ाकरात भी आपके कामयाब ना हो, तलखियाँ बढ़ जाती हैं, लेकिन ये क्या कि आप वो रास्ता इख्तियार कर रहे हैं कि अमन उसमें मुतासर हो रहा है। तो अफगान जो नायब वज़ीर आज़म का बयान है, आप उसको कैसे देखते हैं? अगर वो चले एक तरफ आते हैं, वो तजारत पाकिस्तान से बंद कर देते हैं, पाकिस्तान का नुकसान है, अफगानिस्तान के अवाम का है, अफगानिस्तान का है, एक्चुअल हक़ाइक़ क्या है? जी बिल्कुल, सबसे पहले तो अहमद साहब बहुत शुक्रिया बात करने का आपने मौका दिया। अफ़गान नायब प्राइम मिनिस्टर की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उन्होंने काबुल में की, बड़ी धुआंधार किस्म की उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसका जो एक मेन पॉइंट था वो ये था कि अफ़गानिस्तान पाकिस्तान से या पाकिस्तान के रास्ते से तिजारत नहीं करना चाहता। तो उसके ऊपर तो मैं समझता हूँ सबसे पहले हमें उन्हें थैंक यू वेरी मच कहना चाहिए कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत मेहरबानी की, हम इसके लिए आपकी शुक्रगुजार है, क्योंकि उसका सबसे बड़ा इम्पैक्ट ये होगा कि वो जो आमद और रफ्त पाकिस्तान में होती थी अफगानियों की, जिसके अंदर तिजारत की आड़ के अंदर और बहुत सारे उल्टे सीधे धंधे होते थे, वो आमद और रफ्त रुकेगी। और अफगानिस्तान के साथ जो बॉर्डर है वो हमारा अगर मजीद कुछ अरसे बंद रहेगा तो हमें तवक्को रखनी चाहिए कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी भी ख़त्म होगी या कम अज़ कम उसके अंदर कमी ज़रूर आएगी। तो सबसे पहले तिजारत के हवाले से तो मेरा ये मौक़िफ़ है। दूसरा, हम जो बात करते हैं बार बार कि अमन क्यों नहीं आ रहा, दहशत गर्दी क्यों नहीं रुक रही, उसकी बड़ी वजह यह है कि तालिबान ने अब तक कोई सबक नहीं सीखा। 2019 में वो काबुल में आए हैं और उससे पहले भी जब उन्होंने काबुल पे कब्जा किया था 90s के अंदर, उसके बाद से लेकर अब तक हमें तवक्को थी कि पुलों के नीचे से बहुत सारा पानी बह चुका है, दुनिया कहीं से कहीं चली गई है, तो गालिबन अफगान तालिबान ने भी कुछ सबक सीखे होंगे, कुछ लेसन्स लर्न किए होंगे। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वो जंग लड़ना या गुरीला वॉर लड़ना, वो भी दूसरों के सर के ऊपर, वो तो उन्हें शायद आता है, लेकिन वो स्टेट्समैन नहीं बन सके। वो अफगानिस्तान को एक स्टेट से ज़्यादा एक ट्राइबल, एक लूज ट्राइब के तौर पर चलाना चाहते हैं, जहां पर वो जो चाहें जब चाहें एक फ्लूइड किस्म का मौक़िफ़ जो है वो अपना सकते हैं। कभी उन्हें इस्लामी भाईचारा भी याद आ जाता है, कभी उसके साथ ही आप देखते हैं कि उनकी इंडिया के साथ पींगे जो हैं वो किस कदर उनकी फ़रोग़ पाती हैं, आगे बढ़ती हैं। तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान का बेसिकली मसला इस वक्त तालिबान का रवैया है, उनके उल्टे सीधे नज़रियात हैं, या वो खन्नास है जो कि उनके दिमागों के अंदर समाया हुआ है कि वो पाकिस्तान को अंडरमाइन कर सकते हैं, पाकिस्तान को एक सबॉर्डिनेट स्टेट बना सकते हैं, या उनका सुप्रीम लीडर जो है वो पाकिस्तान का भी सुप्रीम लीडर है। तो इस किस्म के खन्नास जो है उनका इलाज करना हम बखूबी जानते हैं, और आप देखेंगे कि अगर इन्होंने रवैया ठीक ना किया तो इनका बड़े अच्छे तरीके से इलाज होगा भी। सलमान साहब, पाकिस्तान के पास ऑप्शंस की अगर हम बात करें, देखें, दहशत गर्दी तो हमने हर सूरत में अब उसको अफगानिस्तान से रोकना है, ये तहैया कर लिया है। कॉम्प्रोमाइज़ पोजीशन में पाकिस्तान रहा कि चल करें ना करें, वहाँ स्ट्राइक्स, फिर अब वो हमने पिछले दिनों स्ट्राइक्स भी देखी। एक तो ये है कि वहाँ जो अहदाफ हैं, ठिकाने हैं, उनको तबाह किया जा सकता है और किया जाएगा। और कौन कौन से इकदामात हैं, और इसमें भी आपको कौन से ऐसे इलाके नज़र आते हैं जहाँ पाकिस्तान की जो कार्रवाइयाँ हैं मुस्तकबिल करीब में वो हो सकती हैं? देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान दो हमसाया मुल्क हैं, दो ब्रादर हमसाया मुल्क हैं, इस बात में कोई शक नहीं। पाकिस्तान का हमेशा से ये मौक़िफ़ रहा है कि पाकिस्तान के अंदर अमन, स्टेबिलिटी अफगानिस्तान से जुड़ा है। डेफिनेटली अगर हम अफगानिस्तान में कोई महाज़ खोलते हैं या कार्रवाइयाँ करते हैं, बूट्स ऑन ग्राउंड्स वाली सिचुएशन होती है या एरियल स्ट्राइक्स होती हैं, तो ये कोई अच्छी या खुशगवार बात नहीं, एक ऐसा इक़दाम है जो हमें मजबूरन करना पड़ रहा है या हम करेंगे। वो एक लाजमी हमारी अपनी बका के लिए, हमारी अपनी सर्वाइवल के लिए, हमारे अपने शहरियों की सेफ्टी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाएगा।
رہی بات یہ کہ کہاں پر کر سکتے ہیں، کیا کر سکتے ہیں، آپشنز کیا کیا ہے، تو یقینی طور پر جو ہمارے ملٹری اسٹریٹجسٹ ہیں ان کے پاس، اور ہماری جو دوسرے انٹیلیجنس ادارے ہیں ان کے پاس، ہماری گورنمنٹ کے پاس بہت سارے آپشنز اس کے اندر موجود ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ دیکھیں کہ اگر ہم اس کے ساتھ بارڈر بند کرتے ہیں تو بارڈر بند کرنے سے یقینی طور پر افغان طالبان کا جو معاملہ ہے، خاص طور پر تجارت کا معاملہ ہے، افغان طالبان کو یقینی طور پر ایک دھچکا لگے گا جو اس وقت کابل کے اندر رجیم ہے۔ دوسرا آپشن ملٹری کا ہے، ایریل سٹرائکس کا ہے، تو وہ جیسے جیسے جہاں جہاں ضرورت پڑتی ہے اور جس نوعیت کے ٹارگٹس ہمیں ہٹ کرنے ہیں، ڈیفینیٹلی اس کے والے سے ڈیٹا، اعداد و شمار، وہ ٹارگٹ جو ہیں پن پوائنٹ ہو چکے ہیں، ہم ان کو لوکیشنز پتہ ہیں، ہم جب چاہیں جیسے چاہیں، اگر جیسے ہم بات کرتے ہیں کہ افغانستان کی طرف سے اگر کوئی دہشت گردی ہوئی ان فیوچر تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ اس تو میں سب سے زیادہ ایک یہ پہلو بھی نہیں ہے کہ جو سفارتی اور اخلاقی حمایت افغان طالبان رجیم کی پاکستان کرتا آیا ہے، جب آپ اس سے پیچھے ہٹ جائیں گے تو اس کا تو براہ راست نقصان افغان طالبان رجیم کو نہیں ہوگا، اس کا کابل پہ اپنا تسلط اور اپنا جو کنٹرول ہے وہ قائم رکھنا اس کے لیے آسان ہوگا، ممکن ہوگا۔ جی بالکل، اخلاقی سفارتی حمایت تو پاکستان کی انہوں نے لوز کیا۔ بات دیکھیں کہ وہ کس طرح سے قطر کے سامنے، جس نے انتہائی کڑے وقت میں اپنا سرزمین ان کو دی، اپنے دارالحکومت میں ان کو آفس کھولا، قطر کے سامنے، ترکی کے سامنے کس برے طریقے سے ایکسپوز ہوئے ہیں کہ دونوں ممالک جو ہیں وہ ثالثی کروا رہے ہیں، صلح صفائی کرانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن افغان طالبان کے جو الٹے سیدھے غیر منطقی مطالبات ہیں جب انہوں نے دیکھے ہوں گے تو یقینی طور پر ثالثوں نے بھی اپنا سر پکڑ لیا ہوگا کہ یہ کیا بات کر رہے ہیں، یہ ایک اسٹیٹ کے طور پر، اسٹیٹس مین کے طور پر بیہیو کرتے ہوئے نہیں دکھائی دے رہے۔ ڈیفینیٹلی پاکستان کی جو سپورٹ ہے انہوں نے لوز کی ہے، پاکستان کے دل میں اب ان کے لیے کم از کم طالبان رجیم کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں کہ ایسے میں جو گلبدین حکمت یار کے صاحبزادے ہیں یا ناردرن الائنس جو ہے وہ کتنی تیزی سے سر اٹھاتا ہمیں دکھائی دے رہا ہے، ان کی آپس میں جھڑپوں کی بھی اطلاعات ہیں، اور افغان طالبان کے اندر اپنے آپس میں بھی اتنے اختلافات اور کلیشز ہیں جو کہ شاید اس وقت ڈھکے چھپے دکھائی دے رہے ہیں، لیکن آنے والے وقت کے اندر یہ کلیشز اور اختلافات جو ہیں ہمیں آن گراؤنڈ بھی دکھائی دیں گے۔ تو افغان طالبان کے آپس کے اختلافات، اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی مخالف قوتیں ہیں، ناردرن الائنس ہو گیا، گلبدین حکمت یار، یہ دیگر اسلامی تنظیمیں یا جدوجہد کرنے والی تنظیمیں جو ماضی میں رہی ہیں، اور ساتھ ساتھ پاکستان کی حمایت کا لوز کرنا ڈیفینیٹلی ان کے لیے یہاں یہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ بظاہر تو مذاکرات نتیجہ خیز نہیں ہوئے، ہم ان کو ناکام بھی کہہ رہے ہیں، تو ابھی بھی گنجائش ہے مذاکرات کی، اور دوست ممالک میں اپنا کردار ہے دوبارہ بھی شروع کر سکتے ہیں۔ تو کیا جو ابھی حالیہ دوبارہ واقعات ہوئے ہیں دہشت گردی کے اور یہ بڑے حملے ہیں، اس کے شواہد کہ افغان شہری وہاں سے ان کو کنٹرول کیا جاتا تھا، اب کچہری بلاسٹ کی جو تفتیش ہو رہی ہے اس پہ بھی یہی حقائق آ رہے ہیں، اور وانا میں بھی جو خودکش وہاں پہ مارا گیا، اس کا جو موبائل اسے فرانزک کیا وہ رابطے میں تھا۔ تو یہ چیزیں افغان طالبان، پھر ہمارا ایک اور مطالبہ اس پہ بھی ضرور بات کریں کہ جب جو انہوں نے نہیں مانا تو کیا دنیا اس پہ ان کو لے کے آ سکتی ہے کہ آپ دہشت گردی کو کے خلاف ایک شرعی فتویٰ دیں، تاکہ ہمیں پتہ چلے آپ افغان طالبان میں، ٹی ٹی پی میں، دہشت گردوں میں فرق ہے، کیوں اس پہ نہیں آتے، وجہ کیا ہے؟ دیکھیں یہاں پہ ایک پنجابی میں دو چار لفظوں کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ عقل نہ ہوئے تو موجہ ہی موجہ۔ یہی ایٹیچیوڈ، یہی رویہ افغان طالبان نے 9/11 کے بعد یا 9/11 سے پہلے بھی اپنا رکھا تھا، جس کی وجہ سے ان کی بھی درگت بنی اور پورے افغانستان کی درگت بنی، اور اب پھر یہی رویہ، اسی قسم کے غیر منطقی ایٹیچیوڈز جو ہیں وہ ہمیں وہاں سے دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ پاکستان کا بالکل سمپل سا مطالبہ ہے کہ وہ ایک شرعی فتویٰ جاری کریں جس کے ذریعے سے طے کیا جائے، افغان طالبان کیونکہ دین کے علم بردار بنتے ہیں تو وہ طے کریں کہ دہشت گردی جو ٹی ٹی پی کر رہی ہے وہ مکمل طور پر غیر شرعی ہے، غیر قانونی ہے، اور پاکستان کے خلاف، پاکستان جیسی ریاست کے خلاف مکمل طور پر ناجائز ہے۔ یہاں پر ہمیں ایک سوال بنتا ہے کہ وہ طالبان جو کہ ٹی ٹی پی کے خلاف شرعی فتویٰ جاری کرنے سے گریز کر رہے ہیں، اگر انہیں داعش کے خلاف کارروائی کرنی ہو یا اسلامک اسٹیٹ آف خراسان کے خلاف کارروائی کرنی ہو تو کیا اس کے لیے وہ کسی شرعی فتوے کا انتظار کریں گے یا نہیں کریں گے؟ ڈیفینیٹلی اس کا جواب ہے کہ نہیں کریں گے۔ تو وہ طالبان جو کہ اپنے لیے ایک اور انہوں نے معیار بنا رکھا ہے اور پاکستان کے لیے ایک اور معیار بنا رکھا ہے، اس طرح سے وہ خود کو ایکسپوز بھی کرتے چلے جا رہے ہیں۔ پاکستان کا مطالبہ بالکل جائز ہے، لیکن اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ شاید ان کو سمجھ نہیں آ رہی، یا پھر ان کو ڈالرز کی چکا چوند نے جو ہے ان کی آنکھیں چندھیا دی ہیں، ان کو سمجھ نہیں آ رہی۔ سمجھ تو ان کو خیر بہت ساری آ رہی ہے کہ پاکستان کو شاید وہ انڈرمائن کر رہے ہیں، کہ پاکستان ان کے خلاف ایک خاص حد تک شاید نہیں جا سکتا، اور یہی ان کی غلط فہمی ہے جس نے پہلے بھی ان کو مروایا تھا، اور اب اگر اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے تو یقینی طور پر پاکستان بھی ایک سخت کارروائی یا سخت ترین ایکشن جو ہے وہ ان کے خلاف کر سکتا ہے، اور ڈیفینیٹلی ہوگا بھی۔
देखें नाजरीन, सलमान अली के जो इन्हीं अल्फाज हैं, इनके साथ हम आज की जो नशिस्त है इसका इख्तिताम करते हैं कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को लेके और इन सारे मामले को लेके अफगान तालिबान रजीम गलत फहमी का शिकार है और वो समझते हैं कि पाकिस्तान दहशतगर्दी का इसी तरह शिकार रहेगा, अपना नुकसान करता रहेगा और यहाँ रियासती रीट कॉम्प्रोमाइज़ होती रहेगी। ये नहीं होगा और ये गलत फहमी जल्द दूर होने वाली है। इसका फैसला पाकिस्तान की जो रियासत है, सियासी और अस्करी क़यादत है, उसने कर लिया है और अवाम शाना बशाना साथ खड़े हैं। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।